کا चक है तो ये इनकी तौहीन है, ये फलसफा ही गलत है, कुरान और सुन्नत के खिलाफ है। ये लोगों को इस तरह मुश्तिल किया जाता है, भड़काया जाता है कि गोया अंबिया को तो मौत आती नहीं, या अंबिया के साथ अगर मौत का लफ्ज आए तो नाउज़ बिल्लाह ये नबियों की गुस्ताही है। अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहा है इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितुन, आप भी वफात पा जाने वाले हैं, उन्होंने भी मर जाना है, सबका फैसला आपके रब के सामने पेश होना है। आफा इम्मित्ता फहुमुल खालिदून, क्या आप जब फौत हो जाएंगे ये हमेशा के लिए जिंदा रहेंगे? अल्लाह कह रहा है, कोई मौलवी नहीं कह रहा, कोई फलसफी या मंतकी नहीं कह रहा, कोई मसलक नहीं कह रहा, ये अकीदा कुरान और सुन्नत के सरीहन खिलाफ है। और लोगों आम फहम सी बात है, आम फहम सी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी उम्र है? कितनी उम्र है? 63 बरस। क्यों ये क्यों लिखते हो किताबों में 63 बरस? अगर उनको वफात हुई नहीं, अगर वो फौत हुए ही नहीं तो फिर 1400 साल उम्र लिखो। जब लिखते भी यही हो 63 बरस की उम्र में वो वफात पा गए तो फिर इख्तिलाफ कैसा है? फिर एतराज किस बात के ऊपर है? फिर झगड़ा क्या है? लड़ाई क्या है? इजमाए उम्मत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त दुनिया से चले गए, ये एक लंबा चौड़ा वाकया सीरत का इंशाअल्लाह कभी मौका मिलेगा तो उस हदीस के बारे में भी तफसील से रोशनी डालेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी फातिमा को कह रहे हैं, जब नबी करीम ने कहा ना मौत की बड़ी सख्तियां, अल्लाह तूने मौत में बड़ी सख्तियां रखी हैं, हजरत फातिमा चिल्ला उठी, चीख उठी कि कायनात का सबसे अफजल शख्स, कायनात की सबसे अफजल हस्ती इस वक्त मौत के सकरात में मुब्तला है। कहा या अपने वालिद को पुकारना शुरू हो गई, हाय मेरे बाबा, हाय मेरे बाबा की तकलीफ। नबी करीम ने उनको बुलाया, उनके कान में एक बात कही। क्या कही? कहा तेरे बाप को आज के बाद कोई तकलीफ नहीं आएगी, हमेशा के लिए आसानी आने वाली है। फिर कहा कान में दोबारा मुस्कुराना शुरू होगी, सबसे पहले तू अपने बाप को मिलेगी, आज के बाद आसमान से जिब्रील नाजिल नहीं होगा, और अगर हां नबी के बाद जिब्रील नाजिल होता तो उमर के कल्बे अत्थर पे नाजिल होता। लोगों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले गए, वफात हो गई। आज इतनी सी बात के ऊपर फिरका वराना फसादात फैलाना चाहते हो, उम्मत को, मसलकों को आपस में लड़वाना चाहते हो, क्या फलसफा दे रहे हो मुआशरे में? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के ऊपर हजरत उमर खुद बयान करते हैं, मैं हवास बाख्ता हो गया, मेरे होश उड़ गए, मैं होशो हवास में न रहा। हजरत उमर कह रहे हैं जो बंदा ये कौल कहता है ये हजरत उमर की सुन्नत है। हजरत उमर उसके बारे में, अपने बारे में भी कह रहे हैं और हर बंदे के बारे में ये फतवा लगा रहे हैं, उसके होशो हवास गुम हो गए हैं, वो बेहोश है, वो बदमस्त है, उसके अंदर अकल नहीं है नाउज़ बिल्लाह। जो के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज भी जिंदा है, जिंदा सिर्फ अल हय्य है, जिंदा सिर्फ अल कय्यूम है। और जिंदगी की बात अल्लाह के साथ मिलाना तो बड़ी दूर की बात है। अल्लाह को तो नींद भी नहीं आती, नींद आना तो दूर की बात है, ऊंग भी नहीं आती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया से चले गए, हज़रत उमर ने कहा, और मशहूर वाकया, तलवार लेके खड़े हो गए, जो कहेगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा गए हैं, उमर उसकी गर्दन को तन से जुदा कर देगा। हज़रत उमर ने कहा था कि नहीं था? कहा 40 रोज की तरह, जिस तरह मूसा ने कूच किया था, 40 दिन बाद वो वापस आ गए थे, नबी करीम भी वापस आ जाएंगे। वजह क्या थी? गम की शिद्दत थी, मोहब्बत थी, प्यार था, बर्दाश्त नहीं कर सके, इस कायनात की अजीम हस्ती दुनिया से जा रही है। हजरत अबू बकर खड़े हुए कहा बैठ जाओ, अजीम शान खुतबा दिया। उम्मत का इजमा इस मसले के ऊपर इजमाए उम्मत है, जिसको तुम इख्तिलाफात की भेंट चढ़ाना चाहते हो। पूरी उम्मत का इस बात के ऊपर इत्तफाक है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 63 बरस की उम्र में दुनिया से चले गए, कूच कर गए, और तुम हज़रत अबू बकर ने क्या खुतबा दिया? मन काना याबुदु मिनकुम मुहम्मदा फइन्ना मुहम्मदन कद मात। और जो कोई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता है वो सुन ले, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा गए हैं। और जो कोई अल्लाह की इबादत करता है वो सुन ले, अल्लाह हमेशा के लिए जिंदा रहने वाला है। मा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिहि रुसुल अफ़ा इन माता औ कुतिला इनक़लबतुम अला अक़ाबिकुम। अल्लाह कह रहा है, मैं नहीं कह रहा, कोई मौलवी नहीं कह रहा, इल्जाम देने वाले वाबी नहीं कह रहे, अहले हदीस नहीं कह रहे, अल्लाह कह रहा है मोहम्मद अल्लाह रब्बुल इज्जत के एक रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो फौत हो जाएं या उनको शहीद कर दिया जाए, तुम अपने पांव पे फिर जाओगे? जो अपने पांव पे फिर जाएगा, ये अकीदे रखते हुए
جائے اللہ کو کیا فرق پڑنا، ساری دنیا کافر ہو جائے، ساری دنیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کائنات کے بدترین شخص کی طرح ہو جائے، فرعون، نمرود، شداد، حامان، قارون کی طرح بن جائے، اللہ کی بادشاہت میں، کبریائی میں رائی برابر فرق نہیں پڑتا، اسی پر بس ہے نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود بیان کرتے ہیں پوری کائنات میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہو جائے، جو ممکن ہی نہیں، لیکن مثال پیش کر رہے ہیں کہ تم میں سے جو سب سے زیادہ نیک ہے کون ہے؟ نبی کریم، اس جیسی پوری دھرتی ہو جائے، اللہ کی بادشاہت میں رائی برابر بھی اضافہ نہیں ہوتا۔ لوگوں اپنے عقیدوں کو ٹھیک کرو، یہ عجیب و غریب فلسفہ ہے، یہ عجیب و غریب بات ہے۔ میت کو بوسہ دینا جائز ہے؟ جی جائز ہے۔ کیوں جائز ہے؟ حضرت ابو بکر نے دیا تھا۔ کس کو دیا تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ جب یہ دلیل خود تم پیش کرتے ہو، یہاں پہ جب میت کے الفاظ آتے ہیں تب تمہارے دین ایمان پہ ضرب نہیں پڑتی، یہ عجیب و غریب بات ہے۔ ہم برزخ کی زندگی کے قائل ہیں، یہ عجیب و غریب فلسفہ معاشرے میں پھیلایا ہوا ہے کہ یہ توہین ہے، جی نبیوں کو فوت کہنا توہین ہے۔ ہر بندہ جو دنیا سے چلا جاتا ہے اس کی ایک برزخ کی زندگی شروع ہو جاتی ہے، یہاں آنکھ بند ہوئی ایک نئی دنیا میں، لیکن اس اور اس دنیا کے درمیان اوٹ ہے، پردہ ہے، رکاوٹ ہے، بینہما برزخ ہے۔ شہید، ایک مثال یاد کر لو، ایک مثال، شہید اللہ نے کیا کہا؟ اس کو مردہ مت کہو، اس کو مردہ مت گمان کرو، شہید کو مردہ نہ کہو۔ وجہ یہ اللہ کے ہاں زندہ ہے، رزق دیا جاتا ہے۔ اور لوگوں کیا اس دنیا میں زندہ ہے یا اللہ کے ہاں زندہ ہے؟ اس دنیا میں شہید جس کو اللہ کہہ رہا ہے، اس کو مردہ نہیں کہنا، اس کو میت نہیں کہنا، یہ تو اپنی جان دے کے امر ہو گیا ہے، اس نے تو اپنی زندگی اپنے رب کے سپرد ایسے کر دی ہے کہ اللہ اس کا نام بھی باقی رکھے گا، اس کی جان بھی باقی رکھے گا، حیات بھی باقی رکھے گا، اس کو اپنے پاس رزق بھی دے گا، اس کو قبر کے فتنے سے بھی بچائے گا۔ اس شہید کو جس کو اللہ کہہ رہا ہے، آج کا مولوی صوفی نہیں کہہ رہا، کیا اس کی وراثت تقسیم ہوتی ہے مرنے پہ؟ بتاؤ، ہوتی ہے۔ کیا مطلب؟ دنیا کے اندر احکامات، شہید جس کو اللہ کہہ رہا ہے زندہ ہے، اس کے بھی احکامات میت کے ہوتے ہیں۔ وجہ شہید کی بیوی شادی کر سکتی ہے کہ نہیں؟ کیسے کر سکتی ہے؟ وہ تو زندہ ہے۔ یہ کیا فلسفہ ہے؟ یہ کیا گندا عقیدہ ہے؟ شہید کو تو اللہ زندہ کہہ رہا ہے، بیوی شادی کیسے کر سکتی ہے؟ اس کا مطلب ہے یہاں زندہ نہیں ہے، اس دنیا کے معاملات کے اندر زندہ نہیں ہے۔ اور عجیب و غریب باتیں ہیں معاشرے کے اندر، جی روحیں آتی ہیں جمعرات کو، جمعے کو، یہ برے صغیر میں ہی آتی جاتی ہیں اور کہیں نہیں آتی۔ نعوذ باللہ، اللہ اپنے ولیوں کو، اپنے شہیدوں کو، اپنے اولیاء کو، اپنے اتنے مقرب لوگوں کو نعوذ باللہ اذیت دیتا ہے۔ شہید واپس آ رہا ہے، ایک مثال کے لیے سمجھا رہا ہوں، واپس آیا ہے، بیوی نے شادی کی ہوئی ہے، جائز ہے نا؟ اسلام میں تو جائز ہے، بیوہ شادی کر سکتی ہے۔ نعوذ باللہ واپس آیا، کسی اور کے ساتھ ہے، اللہ اپنے ولیوں کو اذیت دیتا ہے۔ دنیا سے چلے جانے کے بعد دنیا میں کوئی واپس نہیں آ سکتا۔ ہاں، دلیل یہ دیتے ہیں معجزے کی، جو معجزے ہوتے ہیں ان سے دلائل اخذ نہیں ہوتے۔ معجزہ انبیاء کی صفت ہوتی ہے، معجزہ نبیوں کو عطا کیا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اکرام کے لیے انبیاء آئے، انہوں نے بیت المقدس میں نماز پڑھی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو مر گیا وہ آتا جاتا ہے۔ اگر آتا جاتا رہتا ہوتا تو اللہ رب العزت کو